ہم کریں گے ہر مظلوم کی حمایت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں حرین فاطمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں حمایتی نیوز HD چینل۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ کراچی ضلع ملیر کے علاقہ بھینس کالونی سے پیغام ڈاکٹر صدیق حمایتی کی جانب سے پریس کانفرنس سندھی اور اردو میں آج کے لیے اہم اطلاع۔ حکومت سندھ اور گرین سٹار NGO کے تعاون سے آج مفت TB کا چیک اپ ہوگا۔ تمام افراد جمعہ حمایتی گوٹ بھینس کالونی کے فٹ بال گراؤنڈ میں آ کر اپنا مفت TB ٹیسٹ کروا سکتے ہیں۔ آج صبح 9 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک کیمپ لگایا گیا ہے۔ یہ خصوصی سہولت آج 24 ستمبر 2024 کے دن دستیاب ہوگی۔ آئیے صحت کے تحفظ کے لیے اپنا ٹیسٹ ضرور کروائیں۔ احمد دین حمایتی کی رپورٹ۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر صدیق حمایتی گوٹ والن کے اپیل تو کریاں تو پانچے گوٹ میں جیکے مرد عورت آئیں انہوں کے صبحانے جمعہ حمایتی گوٹ کے فٹ بال گراؤنڈ میں موکلیو۔ حکومت سندھ گرین سٹار NGO طرفاں مفت TB جی کیمپ لگائی وجے پی، جتے ایکسرا بلغم مفت ٹیسٹ کयो वेंदो ऐं जंहिंखे बि TB जी बीमारी निकिरंदी त हुनजो मुफ़्त इलाजु कयो वेंदो। ऐं असांजे मुल्क में TB जी बीमारी घणी आहे, गंदगी बि घणी आहे। को टेस्ट में रुपयो घटि कोन्हे, क़ाबिल डॉक्टर में टेस्ट कंदा, एक्सरो थींदो, बलगम थींदो ऐं अव्हांजे घर जे वेझो जुमा हमायती गोट फुटबॉल ग्राउंड में अची फ़ाइदो हासिल करियो। शुक्रिया, महिरबानी। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर सदीक हिमायती अपने इलाके के लोगों से अपील करता हूँ कि कल गवर्नमेंट ऑफ सिंध ग्रीन स्टार NGO की तरफ से फुटबॉल ग्राउंड में एक रोज़ा मुफ्त कैंप लगाई जा रही है, जिसमें TB के मरीजों के बलगम और एक्सरे मुफ्त किए जाएंगे। लिहाजा आप लोगों से अपील है अपने इलाके के लोगों को सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक फुटबॉल ग्राउंड जुमा हमायती गोट में भेजें ताकि मर्द की तशखीस हो जाए। अगर किसी को TB की बीमारी है तो उसका मुफ्त इलाज किया जाएगा। और कुरान में भी है तो किसी ने अगर किसी एक इंसान की जान बचाई तो गोया उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। तो मेरी अपील है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और अपना डॉक्टर से चेकअप कराएँ और इस मुफ्त में फ़ायदा उठाएँ। शुक्रिया। اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں حمایتی نیوز HD چینل۔